हमने कोई 60-65 लड़के लड़कियों को ट्रेनिंग दी है, तालीम करवाई है, स्कॉलरशिप दी है कि वो सीएसएस की तैयारी। पाकिस्तान के सारे अजला में बलोच और पश्तून का हमारा यही प्रोग्राम है कि इंशाल्लाह दूसरे पड़ाव में हम कोशिश करेंगे कि हम कोयटा में यही सिस्टम मुतारिफ़ कराएं। इसी मजलिस से महमूद ख़ान को मेड़ मरका भेजा और उसने इनकार कर दिया हमारे साथ बैठने से। अब फिर मैं अमन की खातिर, इस इलाके की खातिर आए, ये नहीं कि ये हमारा मसला हल हो। मसले 65 के करीब यहाँ पे दुश्मन। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं उस्मत लाकड़ और आप देख रहे हैं अपना चैनल AK टुडे। नाज़रीन, जैसे कि आपको पता है, मैं अपने YouTube चैनल AK टुडे पर बलूचिस्तान भर से आप लोगों को मुख्तलिफ औकात में अपडेट रखता हूँ। तो आज की जो अपडेट है नाज़रीन, वो इसलिए अहमियत का आमिल है क्योंकि बलूचिस्तान जैसे ख़ित्ते में मैं जब अपने बरादरी में, पख्तून बरादरी में ऐसे लीडरों को देखता हूँ तो मुझे बेहद खुशी भी होती है, जो कि अपने जो कौम के नौजवानों को वो एजुकेशन में प्रमोट करते हैं और सपोर्ट करते हैं। तो इस वक्त मुल्क की मुख्तलिफ़ यूनिवर्सिटियों में मुख्तलिफ़ स्टूडेंट्स वहाँ पे पढ़ रहे, डिग्रियाँ ले रहे, अजी साहब उनको प्रमोट करते हैं, ग्लोबली वो सपोर्ट करते हैं एजुकेशन में। और बहुत से यहाँ पे एजुकेशन के सिस्टम्स भी है इनका ज़िले बलूचिस्तान के ज़िला कलाबला और चमन में। तो इस हवाले से आज अजी साहब से पर्सनली उनके विज़न के मुताबिक बातें करेंगे। अस्सलाम वालेकुम भाई साहब। वालेकुम सलाम। अजी साहब, ये जो सिस्टम आपने शुरू किया है एजुकेशन का, डिस्ट्रिक्ट कलाबला से आपने शुरू किया है, इन फ्यूचर हम इस सिस्टम को कहाँ देख रहे हैं और आप किस हद तक नौजवानों को एजुकेशन में प्रमोट करेंगे? सबसे पहले तो इसकी वजाहत मैं करूं कि मैं हाजी नहीं हूं, क्योंकि हाजी जो है वो पैसे जमा करता है, पैसे खर्च नहीं करता। इस हवाले से मैं हाजी नहीं हूँ, वैसे मैंने हज किया हुआ है। बहरहाल हम अपने बसात के मुताबिक काका शहीद फाउंडेशन के ज़रिए सैकड़ों तालिब इल्मों को स्कॉलरशिप देते हैं और अपना स्कूल सिस्टम अहमद ख़ान AKPS अहमद ख़ान पब्लिक स्कूल का इब्तिदा किया अभी, जिसमें सैकड़ों तलबा पढ़ते हैं और जिसकी सारी ज़िम्मेवारी हमने ली है कि हम इनको पढ़ाएंगे। और इससे के साथ ही हम सैकड़ों, बल्कि अगर हज़ारों कहा जाए, तालिब इल्मों को स्कॉलरशिप देते हैं मुल्क बैनुल अक़वामी और मुल्की उसमें यूनिवर्सिटियों में। तो जितना हम फलाही काम या लोगों के रोज़गार के लिए हम कर्जा सना देते हैं, और हमने कोई 3 लाइब्रेरियाँ कायम की है, डिजिटल अहमद ख़ान डिजिटल लाइब्रेरी, अहमद ख़ान वर्चुअल लाइब्रेरी, अहमद ख़ान कन्वेंशनल लाइब्रेरी, और बाकी हम पूरे बलूचिस्तान में CSS क्लासेस के लिए हमने कोई 60-65 लड़के लड़कियों को ट्रेनिंग दी है, तालीम करवाई है, स्कॉलरशिप दी है कि वो CSS की तैयारी के लिए 6 माह का कोर्स करें पश्तूनख्वा, सूबा पश्तूनख्वा और बलूचिस्तान में। अजी साहब, आपने जो कि सारा वक्त गल्फ़ में, यूनाइटेड अरब अमारात में गुजारा है, तो मिडिल ईस्ट और गल्फ़ में जो एजुकेशन सिस्टम है और बलूचिस्तान में इस वक्त यकीनन तालीमी फुकदान है, हमारे यहाँ अच्छे तालीमी इदारे नहीं है और हमारे सारे नौजवान तकरीबन मंशियात की तरफ जा रहे हैं और बहुत से नौजवान हमारे रेडी होटलों में अपनी मुस्तकबिल दाव पे लगा रहे। तो इस हवाले से आने वाले वक्तों में साहब, आपके ये जो सिस्टम है, ये कलाबला से बढ़ के पख्तून दीगर अजला में भी आप लोगों का कोई प्रोग्राम है? बिल्कुल, बलूचिस्तान के सारे अजला में बलोच और पश्तून का हमारा यही प्रोग्राम है कि इंशाल्लाह दूसरे पड़ाव में हम कोशिश करेंगे कि हम कोयटा में यही सिस्टम मुतारिफ़ कराएं और वहाँ पे हम हुकूमत से या अपनी कोई 20-30 एकड़ ज़मीन ले और वहाँ पे हम बोर्डिंग स्कूल कोयटा में बना सकें। अजी साहब, एक और बात है, आप यकीनन कबायली और आपका उम्र बहुत ज़्यादा है और हमारा तजर्बा इतना नहीं। आप क्या देखते हो, हमारे 70 साल से हमारे
قبائلی عمائدین نے اور ہمارے جو لیڈرشپ ہے پولیٹیکل پارٹیوں نے یہ جو پختون بیلٹ میں نہ ہی یونیورسٹیاں بنائی ہے، نہ تعلیم کی کوئی بہتر اس طرح نظام انہوں نے بنایا ہے، پچھلے 70 سال سے انہوں نے کیوں یہاں پہ کام نہیں کیا ہے؟ کیا وجہ ہو سکتا ہے ایسا؟ اس کی اصل وجہ یہ ہے کہ آپ اس سے اندازہ لگا لیں کہ ہمارے ہی گاؤں میں گلستان میں ایک خاندان ہے جس میں ایک وزیر خود کہتا ہے کہ میں نے اپنے ٹینیور میں 22 ارب روپے خرچ کیے ہیں، اور اس طرح اس خاندان کے میں گورنر بھی رہے ہیں، پشتونیت کا دعویٰ بھی کرتے ہیں کہ ہم سب سے بڑے پشتون ہیں، اور پورے پشتونوں کا یہ دعوے دار ہے جی علاقے میں یا پشتون بیلٹ میں کوئی ترقی نہیں کرتے۔ تو آپ اس سے اندازہ لگا لیں کہ یہ لوگ قوم کے کتنے غمخوار اور قوم کے کتنے اس میں ہے کہ مدد کرے۔ سر لاسٹ آپ سے یہ کوشچن، آپ کا جو ہے 16 سال بعد جلاوطنی ختم ہوئی، اس وقت آپ اپنے گھر میں ہو، بلوچستان میں ہو، آپ کیا محسوس کر رہے ہو سر؟ دیکھیں مجھے تو انتہائی خوشی ہو رہی ہے، یعنی اگر آپ اندازہ لگا لیں کہ مجھے تو نہیں لگتا کہ کوئی بھی قوم یا کوئی بھی سیاسی پارٹی کے لوگ اتنا محبت اپنے لیڈر کے ساتھ کرتے ہو۔ میں تو ان کے لیڈر بھی نہیں ہوں، میں تو ان کے بھائی ہوں، ان جیسا ہوں۔ اگر وہ میرا اتنا استقبال کرتے ہیں، میرے لیے آتے ہیں اور 50 میل کا کاروان بنتا ہے، تو 50 میل کا کاروان بننا اور ہزاروں لوگ آنا اور ان کی آنکھوں میں، ان کے چہروں پہ مسرت، آنکھوں میں محبت، آنکھوں میں چمک، آپ لوگوں نے سب نے دیکھ لیا کہ یہ لوگ کیا چاہ رہے ہیں۔ یہ لوگ چاہ رہے ہیں کہ ان کی امید کا ڈھارس ہو، ڈھارس بن سکے، اور ان کو یہ چیز نظر آ رہا ہے۔ یعنی کل اگر آپ اسکول میں آپ صبح جلدی اگر چلے جائیں، کل اگر دیکھو اگر کھلا ہو، اتوار کا دن تو ہے، تو وہ ان بچوں اور بچیوں کا کی آنکھوں میں صرف دیکھو کہ وہ کیا چاہ رہے ہیں اور وہ کتنی چمک ہے ان کی آنکھوں میں، اور وہ ان کو یہ موقع نہیں ملتا۔ یعنی آپ کوئٹہ میں ہے، کوئٹہ میں 30 سال تک ہمارے قوم کے بارے میں جو پروپیگنڈا ہو رہا تھا، میرے خیال میں یہ آپ کے ایک وزٹ سے وہ پروپیگنڈا منفی میں چلا گیا۔ 30 سال منفی میں چلا گیا۔ 30 سال تو خیر آپ کی عمر نہیں ہے، تو یہ بچے، یہ جوان جو ہے، ان کو پتہ نہیں ہے کہ یہ ہمارے ساتھ ہوا کیا۔ یعنی یہی سیاسی پارٹیاں جو یہاں پہ ہے، 1911 میں اسکول بنا اور وہی اسکول انہوں نے توڑ پھوڑ دیا اور انہی کی حکومت میں اس کو بند کرا دیا۔ اب اگر یہی چیز آپ بتا دیں کسی کو تو وہ کہتے ہیں کہ یہ تو مبالغہ ہے، یہ تو پروپیگنڈا ہے۔ اور ہمارے قوم کی ابتری، یعنی ہمارے قوم کا جو جستجو ہے، جو یعنی ہر چیز میں، امن میں ہو، ایجوکیشن میں ہو، کسی اور کمپٹیشن میں ہو، یہ کیا چاہ رہے ہیں؟ اور آپ لوگوں کو پروپیگنڈا کیا مل رہا تھا کہ یہ لوگ کیا کر رہے ہیں یا کون ہے؟ یقیناً حاجی صاحب، آپ نے جو نعرہ لگایا تھا کہ میں اب اپنے قوم کے لیے امن چاہتا ہوں، خدا را میں پیس اور امن سے رہنے دیجیے، تو اس پہ آپ کے قوم کے نوجوانوں نے یقیناً لبیک کیا۔ آج ہم جب کوئٹہ ایئرپورٹ سے نکلے تو یہاں تک ہمیں راستے میں ہزاروں گاڑیاں نظر آئی اور لاکھوں نوجوان کھڑے تھے، وہ ان کی چہرے پہ خوشی محسوس کی ہم نے، اور وہ خوش تھے آپ کے کوئٹہ آنے سے اور بلوچستان آنے سے۔ تو اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو اس مشن میں کامیاب کرے، اور اللہ تعالیٰ ہمارے بلوچستان کی سرزمین کو امن کی فضا میں برقرار رکھے۔ یہی چیز میں چاہ رہا ہوں، یہ چیز آج نہیں چاہ رہا ہوں، یہی چیز 30 سال پہلے میں نے چاہا ہے۔ 30 سال پہلے ہم نے اسی مجلس سے محمود خان کو میڑ مرکہ بھیجا اور اس نے انکار کر دیا ہمارے ساتھ بیٹھنے سے۔ اب پھر میں امن کی خاطر، اس علاقے کی خاطر، لوگوں کی دربدری کی خاطر، پشتونوں کے اس تباہ حالی کی خاطر، میں اب بھی
उसी अमन का हाथ महमूद ख़ान को बढ़ा रहा हूँ कि महमूद ख़ान अब भी होश के नाखून लो। ये लोग इस तरह रह ही नहीं सकते। जिस तरह अभी इसका हाल हुआ या जिस तरह अभी तुमको जो वो दचका लगा, तो आपको और भी इससे पहले कि और भी ख्वारी मिले, तो अब भी वक्त है कि आप इलाके के अमन के लिए आए। ये नहीं कि ये हमारा मसला हल हो। मसले 65 के करीब यहाँ पे दुश्मनियाँ हैं और हर दुश्मनी में किसी न किसी तरीके से इसका हाथ है। और मैंने इनको कहा है लोगों को, इलाके के लोगों को, कि जब तक महमूद ख़ान का हाथ इसे या निकल नहीं जाए या उसको अल्लाह कोई सीधा रास्ता दिखा दे, तब इलाके में अमन आ सकता है। बहुत शुक्रिया साहब, आपकी कीमती राय हमारे नाज़रीन तक पहुंच गई। इंशाल्लाह हम उम्मीद करते हैं कि अल्लाह ताला आप लोगों को भी इस पर कामयाबी दे और इस बलूचिस्तान के खिते को अमन की फ़िज़ा में कायम